बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। मसीह खुदामंद में आप सबको सलाम। ए कदूस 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 जिंदा जलाली खुदामंद, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के दिन के लिए। फिर खुदामंद खुदा, जिस तरह रात भर अपनी हिफाजत निगहबानी में रखा, दिन भर अपनी हिफाजत निगहबानी में रखा, आने जाने में तो मेरे साथ किसी लानती शैतान का मुंह ना खुल सके। बाप इब्राहिम, इसहाक, याकूब, एलिय्याह, नूह के खुदा, मूसा के खुदा, यूहन्ना के खुदा, ईसाया नबी, यिर्मयाह नबी, हिजकीएल के खुदा, साउल, दाऊद, सुलेमान बादशाह के खुदा, बिन्यामीन, हबक्कूक नबी, दानिएल के खुदा, यनास, तबाह के खुदा है। मेरे खुदावंद, जिस तरह तूने तमाम नबियों को हिम्मत और ताकत तंदुरुस्ती बख्शी, तो मेरे बुजुर्गों को, मेरे ख़ानदान को, मेरे बीवी बच्चों को मुझे तंदुरुस्ती और सेहत अकलनाई बख्श। प्यार खुदावंद खुदा, तो कायनात का खालक और मालक है। आसमानी बाप तो दिलों को गुर्दों को जानता है। प्यार खुदावंद खुदा, मेरी छोटी सी दुआ को सुन और कबूल का। खुदावंद रहम का, खुदावंद फजल कर। आसमानी बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसे आसमान पे पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज में दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों के कसूर माफ़ करते हैं, हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम, पहला मलूक की किताब, उसका 3 बाब। हिकमत के लिए सुलेमान की इल्तिजा। और सल्तनत सुलेमान के हाथ में कायम हुई, और सुलेमान ने मिस्र के बादशाह फिरौन से रिश्ता किया, और फिरौन की बेटी ब्याह ली, और उसे दाऊद के शहर में ला कर रखा, जब तक कि उसने अपने घर और खुदावंद के घर और यरूशलेम के गिर्द की दीवार का बनाना ख़त्म ना किया। और लोग ऊंची जगहों पर अपनी कुर्बानियाँ गुजारते थे, क्योंकि उन दिनों तक कोई घर खुदावंद के नाम के लिए ना बनाया गया था। और सुलेमान खुदावंद को प्यार करता और अपने बाप दाऊद की हदायत पर चलता था, लेकिन ऊंची जगहों में कुर्बानी करता और खुशबू जलाता था। और बादशाह कुर्बानी करने के लिए ज़बान को गया, क्योंकि वो पाक तरीन जगह थी। और सुलेमान ने इस मज़बा पर 1000 कुर्बानियाँ चढ़ाईं। और ज़बान में खुदावंद सुलेमान पर रात के वक़्त ख्वाब में ज़ाहिर हुआ, और खुदा ने कहा, मांग कि मैं तुझे क्या दूँ। सुलेमान ने कहा कि तूने अपने बंदे मेरे बाप दाऊद पर अजीम रहमत की, इसलिए कि वो तेरे हजूर रास्ते से और नेकी और दिल की इस्तकामत से चलता रहा। और तूने उसके लिए ये एक बड़ी रहमत रख छोड़ी कि उसे बेटा अता किया, जो उसके तख्त पर बैठे, जैसा कि आज के दिन है। और अब ऐ खुदावंद मेरे खुदा, तूने अपने बंदे को मेरे बाप दाऊद की जगह बादशाह किया, और मैं छोटी उम्र का लड़का हूँ कि बाहर जाना और अंदर आना नहीं जानता। और तेरा बंदा तेरी कौम के दरमियान है, जिसे तूने चुन लिया, एक ऐसी बड़ी कौम जिसका हिसाब नहीं हो सकता, और जो कसरत के सबब से शुमार नहीं की जा सकती। बस तू अपने बंदे को फहम दिल अनायत कर, ताकि वो तेरी कौम के दरमियान इंसाफ करे और नेकी और बदी के दरमियान इम्तियाज करे, क्योंकि तेरी इस बड़ी कौम का इंसाफ कौन कर सकता है।
تو خداوند اس بات سے خوش ہوا کہ سلیمان نے ایسی چیز مانگی۔ خداوند نے اس سے کہا، چونکہ تو نے یہ چیز مانگی اور اپنے لیے عمر کی درازی اور دولت اور اپنے دشمنوں کی جان نہیں مانگی، بلکہ تو نے اپنے لیے عقل مندی مانگی تاکہ انصاف کرنے میں امتیاز کرے، پس دیکھ میں نے تیری بات کے مطابق کیا۔ دیکھ میں نے تجھے دانش مند فہم دل دیا، یہاں تک کہ تیری مانند پہلے کوئی نہ ہوا اور نہ تیرے بعد کوئی تیری مثال ہو براپا ہوگا۔ اور جو تو نے نہیں مانگا وہ بھی میں نے تجھے دیا، یعنی دولت اور عصمت، ایسا کہ تیرے دنوں میں بادشاہوں میں سے کوئی تیری مانند نہ ہوگا۔ اور اگر تو میری راہ پر چلا اور میرے قوانین اور قضاؤں کو مانا جیسے کہ تیرا باپ داؤد چلتا تھا، تو میں تیرے ایام بڑھاؤں گا۔ تب سلیمان جاگا اور معلوم کیا کہ یہ خواب تھا۔ تب وہ یروشلم میں آیا اور خداوند کے عہد کے صندوق کے سامنے کھڑا ہوا اور سوختنی قربانیاں چڑھائیں اور سلامتی کے ذبیحے گزارن اور اپنے سارے درباریوں کی ضیافت کی۔ دو عورتوں کا مقدمہ۔ اس وقت دو فحاشہ عورتیں بادشاہ کے پاس آئیں اور اس کے آگے کھڑی ہوئیں۔ ان میں سے ایک نے کہا، اے میرے آقا، میری عرض سن۔ میں اور یہ عورت دونوں ایک ہی گھر میں رہتی ہیں، تو اس کے ساتھ گھر میں رہتے ہوئے میرے بچہ ہوا، اور میرے بچہ ہو جانے کے بعد تیسرے دن یوں ہوا کہ اس عورت کے بھی بچہ ہوا، اور ہم ایک ساتھ تھیں، اور گھر میں ہمارے ساتھ ہمارا سوا کوئی اور شخص نہ تھا، ہم دونوں ہی گھر میں تھیں۔ اور رات کو اس عورت کا بچہ مر گیا، کیونکہ نیند میں وہ اس کے اوپر لیٹ گئی۔ تو وہ آدھی رات کو اٹھی اور میرے بیٹے کو میرے پہلو سے لیا، اور تیری لونڈی سو رہی تھی، اور میرے بیٹے کو اپنی گود میں رکھ لیا، اور اپنا مرا ہوا بچہ میری گود میں رکھ دیا۔ جب صبح کو میں اٹھی کہ اپنے بچے کو دودھ پلاؤں، تو دیکھو وہ مرا ہوا تھا۔ پر دن کے وقت جب میں نے اس پر غور سے نظر کی تو دیکھا کہ یہ میرا لڑکا نہیں ہے جو مجھ سے ہوا تھا۔ تب دوسری عورت نے کہا، ہرگز نہیں، جو زندہ ہے وہ میرا بیٹا ہے، اور مرا ہوا تیرا بیٹا ہے۔ تو یہ بولی، نہیں، بلکہ میرا مرا ہوا تیرا بیٹا ہے اور زندہ میرا بیٹا ہے۔ ان دونوں نے اس طرح بادشاہ کے سامنے باتیں کی۔ تو بادشاہ نے کہا، یہ کہتی ہے کہ زندہ میرا بیٹا ہے اور مرا ہوا تیرا بیٹا ہے، اور وہ کہتی ہے، نہیں، بلکہ مرا ہوا تیرا بیٹا ہے اور زندہ میرا بیٹا ہے۔ تب بادشاہ نے کہا، میرے پاس تلوار لاؤ۔ تو وہ بادشاہ کے سامنے تلوار لائے۔ بادشاہ نے کہا کہ اس بچے کے اس زندہ لڑکے کے دو حصے کر دو، ایک حصہ ایک عورت کو دے دو اور دوسری کو۔ تب اس عورت نے، جس کا یہ زندہ بچہ تھا، اور چونکہ اس کے دل میں اپنے بیٹے کی ممتا تھی، بادشاہ سے عرض کر کے کہا، اے میرے آقا، یہ زندہ بچہ اسی کو دے دے اور اسے قتل نہ کر۔ مگر دوسری بولی، نہیں، نہ میرا ہو اور نہ تیرا، اسے دو حصے کر دے۔ تب بادشاہ نے حکم دے کر کہا کہ زندہ بچہ اس عورت کو دے دو اور اسے قتل نہ کرو، کیونکہ یہی اس کی ماں ہے۔ اور سارے اسرائیل نے یہ انصاف سنا جو بادشاہ نے کیا، اور بادشاہ سے
ڈرنے لگے، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ انصاف کرنے کے لیے خدا کی حکمت اس میں ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔